बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 808 दिनों से अडयाला जेल में बेगुनाह कैद पाकिस्तान के कप्तान इमरान खान साहब को रिहाई की ताज़ा तरीन पेशकश कर दी गई है। बाखबर हल्के इस डेवलपमेंट को फील्ड मार्शल का ग्रीन सिग्नल करार दे रहे हैं, मगर नून लीगी ज़राए का दावा है कि नवाज शरीफ के इंतहाई करीब समझे जाने वाली एक शख्सियत ने नवाज शरीफ की ख्वाहिश पर इमरान खान साहब तक ये पेशकश पहुंचाई है। कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब को बनी गाला या जमान पार्क किसी भी जगह मुंतकिल किया जा सकता है जहां पर वो अपनी सियासी सरगर्मियां भी जारी रख सकते हैं। जी हाँ, ये एक इजाफी बात है। इमरान खान साहब अपनी सियासी सरगर्मियां भी जारी रख सकते हैं। इन सियासी सरगर्मियों में क्या शामिल होगा, क्या मुलाकातें होंगी, बयानात आएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, मीडिया टॉक्स होगी, इंटरव्यू होंगे, या अमली तौर पर मैदान सियासत में उतर कर इमरान खान साहब ना सिर्फ जलसे जुलूस भी कर सकेंगे बल्कि इस चुनतखब हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई तहरीक भी चला सकेंगे। इस पर आगे चलकर बात करते हैं। दूसरी जानिब रावलपिंडी इस्लामाबाद के वो हल्के जो गुज़श्ता तकरीबन जो है वो 2 से 2.5 बरसों से 3 बरसों से इस किस्म के दावे मुसलसल कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि ताज़ा तरीन पेशकश जो है, ताज़ा तरीन ऑफ़र जो है वो फील्ड मार्शल साहब की जानिब से ग्रीन सिग्नल के बाद दी गई है। इससे पहले भी 2, 2.5, 3 बरसों के अंदर इमरान खान साहब को ऑफ़र्स आई, पहले वाली इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से भी, और फिर जब से आर्मी चीफ साहब ने ओहदा संभाला, मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं उनकी जानिब से भी, और जब से इमरान खान साहब जेल में हैं उन्हें ये ऑफ़र मुसलसल की जा रही हैं। लेकिन अब ये जो ताज़ा तरीन पेशकश की गई है इसके अंदर कुछ इजाफी चीज़ें भी हैं। उनका दावा है कि इमरान खान साहब को की गई इस पेशकश का जो मामला है वो आर्मी चीफ साहब की मुबैना 2 साला 5 साला जो उनकी तोसी की मुद्दत है उसके साथ जुड़ा हुआ है। क्या ये नवंबर 2025 तक होगी? 29 नवंबर 2025 तो आर्मी चीफ साहब की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो रही है, तो 2 साल से मुराद ये है कि क्या ये नोटिफिकेशन से जुड़ रही है नवंबर 2027 तक, या फिर कुछ ताकतवर हलकों की ख्वाहिश पर आर्मी चीफ साहब का ये पैगाम पहुंचाया गया है कि नवंबर 2025 से आगे 5 साल नवंबर 2030 तक मिलना चाहिए, या फिर नवंबर 2027 तक नोटिफिकेशन हो और उसके बाद फिर अगले 5 बरस यानी नवंबर 2032। ये तमाम तर बातें अभी हवा पर हैं। और ख़ास तौर पर जो एक आखिरी वीडियो शहबाज गिल साहब की जानिब से भी सामने आई जिसमें उनकी जानिब से इस बात का दावा किया जा रहा है कि जनाब 2 साल 5 साल और अगले 7 साल का मामला है और पिछले 3 साल भी मिला लिए जाएं तो ये 10 साल बनते हैं। इसके ऊपर भी आगे चलकर जनाब रोशनी डालते हैं। नून लीग, पीपल्स पार्टी या फिर तहरीक इंसाफ, इमरान खान, नवाज शरीफ या फिर आसिफ जरदारी इस्टेब्लिशमेंट के साथ आइंदा आने वाले चंद हफ्तों में ज़्यादा बेहतर अंदाज में अपने सियासी रास्ते खोलने के लिए कौन डील करने जा रहा है, इस हवाले से मुख्तलिफ अफवाहें जो है वो इस्लामाबाद के मुख्तलिफ हलकों के अंदर ज़ेर गर्दिश हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंतहाई ज़रूरी दरख्वास्त या फिर अहम तरीन पैगाम समझ लें। ये अब चुप रहने का वक्त नहीं। अपने अपने बच्चों और पाकिस्तानी अवाम के आइनी, कानूनी और जमहूरी हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करें। मैंने ये वीडियो आप तक पहुँचा कर अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया, आप भी इस फ़र्ज़ को निभाने में हिस्सादार बन सकते हैं। जी हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार हर सूरत करें, और सबसे बढ़कर कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल यानी कि अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो जनाब, मामले का आगाज़ कुछ बड़ी अनहोनियों के साथ करते हैं, क्योंकि अचानक एक पेशकश आ जाती है जनाब नवाज शरीफ साहब से इंतहाई करीबी ताल्लुक़ रखने वाली एक सियासी शख्सियत की जानिब से, जिसे कुछ लोग फील्ड मार्शल साहब का ग्रीन सिग्नल भी करार देते हैं। वो आपको सुनवाते हैं वो पेशकश भी। लेकिन पहले एक बड़ी डेवलपमेंट ये कि इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात करने के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जितने भी केसेस हैं उन तमाम तर केसेस के लिए लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है, जो कि आज बड़ी समाअत करने जा रहा है। आज जुमेरात का दिन है। जुमेरात का दिन इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन होता है।
टॉप ऑफ द लिस्ट सुहेल आफरीदी साहब, नए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, उनका नाम है। फहरिस्त अडयाला जेल इंतज़ामिया को भिजवा दी गई है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। अच्छा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहां एक तरफ तो केसेस लग ही नहीं रहे थे और बार बार इनको डिले किया जा रहा था, अब ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि सुहेल आफरीदी साहब की दरख्वास्त भी और जो दीगर दरख्वास्तें हैं वो भी जनाब समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। लार्जर बेंच के सामने चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब हैं, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब हैं और जस्टिस आज़म खान लार्जर बेंच में शामिल हैं। नाम अगर देखें तो बज़ाहिर यही नज़र आता है कि यहाँ पर भी मामले को लटकाया जाएगा, क्योंकि वह तमाम के तमाम वो जज हैं जो कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद इनको मुख्तलिफ तरीके से अकोमोडेट किया गया। अरबाब ताहिर साहब पुराने हैं लेकिन अकोमोडेट बहरहाल उन्हें किया गया। आज़म खान और सरफराज डोगर साहब तो बाद में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाए गए और किन मकासद के लिए लाए गए आप अच्छी तरह से जानते हैं। अच्छा, दूसरी जानिब एक दरख्वास्त, एक कैदी, एक पुरस्कार कैदी, एक अनजान कैदी, एक नामालूम कैदी अरफान साहब की जानिब से भी एक दरख्वास्त जमा कराई गई थी कि जनाब मुझे भी वही सहूलियात दी जाएं जो कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल के अंदर सहूलियात जो हैं वो दी गई हैं। और इन तमाम तर मामलात को ये इस तरह से घुमाते फिराते हैं, ये समझते हैं कि शायद पाकिस्तानी अवाम, मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, काजी फैज़ ईसा हैं या नवाज शरीफ हैं या हामिद मीर हैं, कि ये पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बना लेंगे और इस किस्म की दरख्वास्तें अपने बंदों के ज़रिए डलवा कर ये ज़ाहिर करने की कोशिश करते हैं कि देखिए जनाब इमरान खान साहब को तो बड़ी सहूलियात मिल रही हैं। दूसरी जानिब जनाब मामला ये है कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी के जिस किस्म के ताल्लुकात अली अमीन गंडापुर साहब के साथ थे उस किस्म के सुहेल आफरीदी साहब के साथ नहीं है। वो चाहे मजबूरी के आलम में ही सही उनका हलफ लेने के लिए भी पहुँचे और अब उन्होंने एक मशवरा दे दिया है और सुहेल आफरीदी साहब जो एक बड़ा स्टेप 25 अक्टूबर के दिन के लिए उठाने जा रहे हैं, जिसके लिए वो आज के दिन इमरान खान साहब को एतमाद में भी लेंगे अगर उनकी मुलाकात होती है, और ये इंतहाई अहम तरीन मुलाकात है। और फैसल करीम कुंडी ने कहा कि आप बिल्कुल ये ज़रूर करें लेकिन अपोजिशन को भी इसके अंदर शामिल करें और पार्लियामेंट को भी आप एतमाद में लें, ताकि जो है वो आपको आगे चलकर पता चलेगा कि गंडापुर साहब से क्या गलतियाँ हुई हैं। तो फैसल करीम कुंडी साहब, आपने शायद जायज़ा नहीं लिया, पार्लियामान जो है वो सूबाई असम्बली के अंदर खिताब करके उन्होंने ये बात की, एतमाद में लिया उन्होंने पार्लियामान को, अपोजिशन रहनुमा से उन्होंने मुलाकात की। आपको याद होगा कि स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली भी वहाँ पर मौजूद थे, बाबर सलीम सवाती साहब, और सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर ये जरगा जो है ये जो है वो मुनक्कद किया जा रहा है। तो आपके लिए यही मशवरा है पाकिस्तानी अवाम का कि आप गोंगलुओं से मट्टी झाड़ने की जो कोशिश है वो ना करें। सुहेल आफरीदी साहब ने आटे और गंदम की आज़ादाना तरसील के लिए हुकूमत पंजाब को ख़त लिखने की हिदायत भी कर दी है। ये ख़बर इसलिए अहम है क्योंकि जानते पूछते हुए मरीम नवाज़ साहबा की हुकूमत की जानिब से पेशावर का खैबर पख्तूनख्वा का जो आटा है, जो गंदम है, वो रोका जा रहा है। आइन और कानून इसके ऊपर क्या कहते हैं, ये बुनियादी हुकूक सल्ब करने के जो है वो मुतरादफ है, सियासी इख्तलाफात की आड़ में ये किया जा रहा है। और सुहेल आफरीदी साहब इस पर भी इमरान खान साहब को एतमाद में लेंगे और वो ये बात कह चुके हैं कि हम क्या कुछ फिर आपका बंद कर सकते हैं, वो जनाब आपको बहुत जल्द जो है वो पता चल जाएगा। अच्छा, ये सूरत हाल इसलिए आपके सामने रखना ज़रूरी है उस पेशकश की जानिब बढ़ने से पहले, ताकि मामलात का अच्छे से अंदाज़ा हो सके कि चल क्या रहा है। दूसरी जानिब 26वीं आइनी तरमीम के केस की समाअत हुई, रोज़ाना की बुनियाद पर हो रही है। एक बार फिर मामला फुल कोर्ट के सामने समाअत के लिए मुकर्रर करने का हुक्म दिए जाने की इस्तदा कर दी गई है। आज अफरासियाब खटक साहब के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन साहब वो जनाब रोस्टम पर आए और इस समाअत के अंदर जनाब उन्होंने अपने दलाइल दिए और उन्होंने कहा जनाब के साख का इन्हिसार है, तमाम तर मामलात आपने देखने हैं और ऐसे मौके के ऊपर हर सूरत आपको जाना चाहिए। फुल कोर्ट की जानिब कुछ अहम तरीन दलाइल भी हुए, रिमार्क्स भी आए, जो है वो हमारे वो दोस्त जो कि सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं वो आप तक पहुंचा चुके होंगे। मुख्तसरन सिर्फ इसके अंदर ये है कि जनाब जहां पर जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने ये रिमार्क्स दिए कि आर्टिकल 191A(1) को और 191A(3) को साथ मिलाकर पढ़ें, ये आर्टिकल क्या कहता है, तो वहाँ पर कुछ चेहरों के तासरात सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान के अंदर कुछ चेहरों के जो तासरात थे वो जनाब जो है वो देखने के काबिल थे। उन्होंने कहा कि आर्टिकल में कोई कदगन नहीं है, ये प्रोसीजरल आर्टिकल्स हैं और ये बेंच पर तो कदगन लगाते हैं, सुप्रीम कोर्ट पर कोई कदगन नहीं लगाते, और बिल्कुल जो है हम इसकी तशरीह कर सकते हैं इस तरह से कि फुल कोर्ट की तरफ जो है वो मामला वो जा सकता है। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब जो कि मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं, बेनिफिशरी हैं 26वीं आइनी तरमीम के, उन्होंने जनाब कहा कि
یہ ہم اٹارنی جنرل صاحب سے پوچھ لیں گے میرٹ پر دلائل دیتے ہوئے. یعنی اٹارنی جنرل صاحب خود اس قسم کی بات نہیں کر رہے تھے, لیکن انہوں نے وہ کہتے ہیں نا میٹھی تری قسم کی ایک گیند ان کی جانب پھینکی, اور محمد علی مظہر صاحب نے کی یہ خواہش تھی کہ اس کے اندر حکومت بھی جو ہے وہ اپنا جو موقف ہے وہ دے. تو جناب سلمان اکرم راجہ صاحب دورہ سندھ کے اوپر ہیں. وہاں پر جناب انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی سندھ کی قیادت سے ملاقات کی ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بڑی عوامی رابطہ مہم, ملک گیر عوامی رابطہ مہم جو ہے وہ شروع کرنے جا رہی ہے. یہ بھی اسی کنٹیکس کے اندر ہے. یہ جو آفر جو ہے جس کو فیلڈ مارشل صاحب کی آفر بھی قرار دیا جا رہا ہے, جس کو نون لیگ کی آفر بھی قرار دیا جا رہا ہے, اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں؟ 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ جو کہ اب آہستہ آہستہ اپنے جو منطقی انجام کی جانب بڑھ رہا ہے, اور سہیل افریدی صاحب کے آنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی دوبارہ سے صف بندی, عوام میں نکلنا, لانگ مارچ کا اعلان ممکنہ طور پر, یہ تمام تر چیزیں کیا ظاہر کرتی ہیں؟ اور دوسری جانب پہلے دسمبر کی بات کی گئی, اب بات کی جا رہی ہے فروری سے پہلے یعنی جنوری کے مہینے کی, کہ پنجاب کے اندر پنجاب حکومت جو مریم نواز صاحبہ کی ہے وہ بلدیاتی انتخابات کروانا چاہتی ہے. بلدیاتی انتخابات کی آڑ میں ایسی قانون سازی کی گئی ہے, اور پھر ایسا فیصلہ جو ہے وہ لیا گیا ہے عدالتوں سے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ارکان انتخابی نشان کے ساتھ نہ آئیں. ابھی تک الیکشن کمیشن نے انتخابی نشان روک کے رکھا ہے, وہ آزاد رہ کر الیکشن لڑیں, آزاد رہ کر لڑیں تو پھر انہیں توڑا جا سکے تو پھر اپنی پہلے نمبر پہ, دوسرے نمبر پہ, تیسرے نمبر پہ ہر جگہ یہی تاثر دیا جائے کہ یہ جو نون لیگ کے امیدوار جیتے ہیں. پھر پنجاب کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے کی, ان کو غائب کرنے کی, ان کو مائنس کرنے کی سازش کی جائے. اس حوالے سے مختلف لوگ تو کھل کر بات بھی کر رہے ہیں. وہ تمام بڑے اینکر ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جن کو باقاعدہ طور پر ایجنڈا دیا جاتا ہے, وہ تو کھل کر اب اس کے اوپر بات بھی کر رہے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کے ساتھ مریم نواز صاحبہ جو ہے یہ پنجاب کے اندر بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ کرانا چاہتی ہیں. لیکن معاملہ جڑا ہوا ہے جناب آرمی چیف صاحب کی اس ایکسٹینشن کے ساتھ, جس کے متعلق شہباز گل صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں, جیسا کہ میں نے کہا تھا ویڈیو کے شروع میں کہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا, جس میں انہوں نے یہ کہا کہ ایک تو ایشو یہ ہے کہ 2 سال کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جناب آ جائے, اور آرمی چیف صاحب کی مدت 2027 تک ہو جائے, کیونکہ ڈیبیٹ یہ ہے کہ قانون یہ آیا 2024 میں 5 سال والا. آرمی چیف صاحب کی جب تعیناتی 2022 میں ہوئی تو ان کا نوٹیفیکیشن 3 سال کا آیا, اور یہ جو 5 سالہ مدت ہے یہ اپلائی ہوگی اگلے آرمی چیف صاحب کی مدت کے اوپر. اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نومبر 2027 کے اندر آرمی چیف صاحب 2025 کے اندر اگلے مہینے 29 نومبر کو آرمی چیف صاحب کی یہ مدت ختم ہو جائے گی, اور اگر 2 سال کا نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے تو پھر 2027 تک ان کی مدت ہوگی. اگر پیچھے سے جا کے نوٹیفیکیشن وہ جس کو کہتے ہیں نا کیا جاتا ہے, اور یہ ظاہر کیا جاتا ہے کہ جناب یہ جو قانون ہے اس کی امپلیکیشن جو ہے وہ ماضی سے جا کے ہوگی, ان حکومتوں سے کیا کچھ بہتری ہے ہم یہ دیکھتے رہے ہیں. اور ایک اور معاملہ یہ ہے کہ اس خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ 2025 کے اندر اگر 5 سال کی مدت کا نوٹیفیکیشن آ جائے تو 2030 تک معاملہ جا سکتا ہے, جس کے جواب میں یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ بلدیاتی انتخابات کے اندر ہمیں پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگانے دیں, فی الحال آپ 2 سال کا جو ہے اسی نوٹیفیکیشن کے اوپر گزارا کریں. 2027 کے اندر جا کر آپ آگے چل کر اگر مریم نواز صاحبہ کے لیے راستے کھولنے کا وعدہ کرتے ہیں تو آپ کو 2032 تک ایکسٹینشن مل سکتی ہے. واہ واہ واہ, ماسی ویڑا ہی بنا لیا گیا ہے, اور اس قسم کا پروپیگنڈا جو ہے وہ بڑے ہی بھرپور انداز میں جاری ہے. خیر, پاکستان تحریک انصاف بھی اپنی نئی صف بندی کر رہی ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کراچی کا دورہ کیا, اور وہاں انہوں نے اعلان کیا کہ کراچی میں ایک بڑی عوامی ریلی جو ہے وہ منعقد کی جا رہی ہے, جس کے بعد حیدرآباد اور دیگر شہروں کے اندر بھی جو بڑی ریلیاں ہیں, جو عوامی رابطہ مہم ہے وہ جناب شروع کی جائے گی. اور پاکستان تحریک انصاف اس نئی صف بندی کے نتیجے میں نومبر کے مہینے کے اندر, جی ہاں اطلاعات یہ ہیں کہ نومبر کے مہینے کے اندر وہ ایک لانگ مارچ کا ارادہ بھی رکھتے ہیں اسلام آباد کی جانب, اور اب کے بار اس لانگ مارچ کی قیادت ڈیفینیٹلی علی مین گنڈا پور صاحب تو کے پی سے نہیں کر کے لائیں گے, سہیل افریدی صاحب کر کے لائیں گے, اس لیے معاملات تھوڑے مختلف ہوں گے. یہ ذرا آڈیو ویڈیو سنیے پہلے. ایک درخواست ہم ان کو شفٹ کر دیتے ہیں, بنی گالا روز ملیں, وہاں بیٹھ کے صبح شام ملیں, ہمارے کرتے ہیں. آپ باقی کو شفٹ کر دیں گے اگر وہ کر دیں گے, دے درخواست, میں آپ کو کہہ رہا ہوں وہ اپلائی کریں. تو بڑی آفر کر دی مجھے آپ شفٹ کریں, ہم ضرور کریں گے. دن رات بیٹھیں, لوٹو کھیلیں, جو مرضی کریں, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے بھائی. اور جیل میں بھی ہم تو چاہتے ہیں کہ سیاسی لوگ ملیں ان سے. 4 لوگ جاتے ہیں, پیچھے ان کے 400 ورکر جا رہے ہوتے ہیں. بھائی وہاں پہ کوئی تماشا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 8,500 قیدی ہیں وہاں پہ کوئی تماشا ہے, 8,500 قیدی ہیں. تو میاں صاحب تو پارٹیاں کیا کرتے تھے, طارق فضل چودھری صاحب کیک کاٹا کرتے تھے سالگرہ کے. آپ نے آفر دی ہے ان کو, وہ خود نہیں مان رہے عمران خان صاحب کے وہ بنی گالا چلے جائیں. انہوں نے ابھی تک اس کی درخواست نہیں کی.
آپ نے جی ہاں آفر کی ہے، اور اطلاعات جو ہیں اس کے اندر بھی یہ بات کی گئی کہ پہلے بھی جناب تحریک انصاف درخواست دے عمران خان کو بنگالہ منتقل کر دیں گے، ہم پہلے بھی پیشکش کر چکے ہیں، عمران خان صاحب نے ابھی تک کوئی درخواست نہیں دی۔ یعنی انہوں نے عمران خان صاحب کو اپنا لیڈر نواز شریف سمجھ رکھا ہے کہ عمران خان صاحب ان کی منت کریں گے، ان کا ترلا کریں گے اور کہیں گے جناب مجھے لندن بھجوا دیں، مجھے سعودی عرب بھجوا دیں، مجھے بنگالہ شفٹ کر دیں، مجھے زمان پار شفٹ کر دیں، اور پھر عمران خان صاحب ان کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ طارق فضل چودھری صاحب یہ جو پیشکش کر رہے ہیں، کہا یہ جا رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی بھی یہی خواہش ہے، ان کو باقاعدہ طور پر اعتماد میں لیا گیا ہے، اور تاثر میڈیا کے اندر یہ بھی دیا جا رہا ہے کچھ لوگوں کی جانب سے کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس کے اوپر اعتراض نہیں اگر معاملات طے ہو جائیں ایکسٹینشن والے، اور دوسری طرف میاں صاحب کی خواہش کچھ اور ہے، وہ براہ راست عمران خان صاحب سے معاملات طے کرنا چاہتے ہیں۔ ان کی یہ خواہش ہے کہ مستقبل میں عمران خان صاحب اگر ان کے ساتھ چلنے کا وعدہ کریں تو اس ایکسٹینشن کا راستہ بھی رک سکتا ہے، اور نئے آرمی چیف صاحب کی جو تعیناتی ہے اس میں بھی عمران خان صاحب کا جو ان پٹ ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو جناب معاملہ داخل ہو گیا ہے، بڑے ہی انٹرسٹنگ لمحات ہیں، بڑے ہی اہم ترین دن ہیں۔ 29 نومبر اور 30 نومبر سے پہلے نہ صرف 26ویں یعنی ترمیم کے متعلق فیصلہ ہم دیکھیں گے، بلکہ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے بھی بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے دیوار پر لکھی نظر آ رہی ہے۔ تو جناب آپ پاکستان میں کسی بھی جگہ موجود ہیں، یا پھر امریکہ میں رہتے ہیں، یا کینیڈا میں ہیں، آسٹریلیا میں رہائش پذیر ہیں، یا پھر یورپ یا برطانیہ میں، مشرق وسطیٰ میں رہتے ہیں، یا پھر جنوبی ایشیا میں، کمنٹ باکس میں کمنٹ کرتے وقت اپنے سکونت کا مقام اور اپنا نام ضرور تحریر کریں تاکہ ہمیں یہ پتہ چلے کہ حق کی یہ آواز کہاں سے اٹھ رہی ہے، تاکہ آئین، قانون، جمہوریت اور انسانی حقوق کی آزادیوں کے حوالے سے آنے والی آوازیں کہاں کہاں سے آ رہی ہیں، پوری دنیا سے اٹھ رہی ہیں، پاکستانی عوام تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔